ಕಂಡ್ರೆ ನೀವು ಗಡಗಡ ಗಡಗಡ ಅಂತ ನಡುಗ್ತಾ ಇದ್ರು. ಆ ಟಿಪ್ಪು ಮೈಸೂರು ಹುಲಿ ಹುಟ್ಟಿದ ಜನ್ಮಸ್ಥಳ ಕಣ ಇದು. सलाम है उस मर्द मुजाहिद पर, सलाम है उस भारत के बेटे पर जिसने अपने वालिद की मौत पर उनसे वादा किया था कि जब तक अंग्रेज हिंदुस्तान की सरजमीन से नहीं जाते तब तक वो चैन से नहीं बैठेगा। जब मुगल हुक्मरानी का सूरज डूबने लगा और हिंद कई छोटी रियासतों में तकसीम हो गया, मौका पाकर अंग्रेज जो हिंदुस्तान में तिजारत के लिए आए थे, मीर जाफर जैसे गद्दारों की वजह से उन लोगों ने पहले बंगाल पर कब्जा कर लिया, फिर अपनी गंदी चालबाजियां चलकर हिंदू मुसलमान में फूट डाल दी, मंदिरों और मस्जिदों को नापाक करते हुए अपने कदम हिंद की कई रियासतों में जमा लिए। अब भारत में कोई ऐसा राजा, ऐसा बादशाह, कोई ऐसा नवाब न बचा जो अंग्रेजों को लोहा दे सके। कई छोटी बड़ी रियासतों पर कब्जा करने के बाद जब इनके कदम मैसूर की तरफ बढ़े, अब अंग्रेजों की गर्दनें काटने सिर्फ एक ही तलवार उठी, वो शेर मैसूर टीपू सुल्तान की तलवार थी। अंग्रेजों ने अपनी किताबों में लिखा है कि उनको हिंदुस्तान पर हुकूमत का तब तक इत्मीनान न हुआ जब तक टीपू सुल्तान को लोगों ने शहीद न कर दिया। टीपू सुल्तान 20 नवंबर 1750 ईस्वी में देवनहल्ली मैसूर में पैदा हुए। आपके वालिद हैदर अली बेहद बहादुर, बेहद ज़हीन, ईमानदार और नेक सिख इंसान थे, जिसकी वजह से आप एक सिपाही से सिपा सालार बने, फिर सिपा सालार से मैसूर के बादशाह बन गए। हैदर अली जो खुद तालीम याफ्ता नहीं थे मगर वो तालीम की अहमियत जानते थे, उन्होंने टीपू सुल्तान को बचपन ही से आला तालीम देना शुरू कर दिया। टीपू सुल्तान उर्दू, फारसी, कन्नड़ा जैसी कई जबानें जानने वाले थे। आपने हिंदुस्तानी तहजीब और सियासत भी सीखी। आप घोड़ सवारी, तलवार बाजी, तीर अंदाजी, बंदूक चलाने में बचपन ही से माहिर थे। इसी अल्लाह ताला की बख्शी हुई हुनर की बदौलत आप 1766 में अपने वालिद हैदर अली के साथ महज 15 साल की उम्र में शामिल हुए, को जीत भी हासिल हुई। सूर की ये बढ़ती ताकत अंग्रेजों और उसके पड़ोसियों को राज न आई। अंग्रेज चूंकि मैसूर का मुकाबला अकेले नहीं कर सकते थे, इसीलिए हैदराबाद के निजाम और मराठा के पेशवे को उन लोगों ने मिलाने की कोशिश की। हैदर अली बहादुर होने के साथ साथ बहुत अच्छे सियासतदान भी थे। उन्होंने हैदराबाद के निजाम को मैसूर का कुछ इलाका देकर अपनी दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाया। इसी तरह हैदर अली ने निजाम और मराठा के साथ इत्तेहाद कर लिया। अंग्रेज इनमें फूट डालने में नाकामयाब हो गए, उनको तारीखी शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। पहला एंग्लो वॉर एक मुआहदे से अख्तिताम पर आता है जिसको ट्रीटी ऑफ मद्रास कहा जाता है। मुआहदे में अंग्रेज इस बात पर इत्तेफाक करते हैं कि वो अपने जीते हुए इलाके हैदर अली को वापस करते हैं और नक़द रकम भी देते हैं और ये वादा भी करते हैं तकबील में मैसूर के दुश्मनों के खिलाफ मैसूर का साथ देंगे। लेकिन जब 1771 में मराठे मैसूर पर हमला करते हैं, अंग्रेज अपना मुआहदा तोड़ देते हैं। अंग्रेजों की इस गद्दारी और फ्रांस मैसूर रब्तगा माहे पर जब अंग्रेज कब्जा कर लेते हैं, इसी से मैसूर दूसरा एंग्लो वार शुरू होता है। ये जंग 1780 में शुरू होती है और 1781 में हैदर अली और टीपू सुल्तान को आरकोट पर फतह हासिल होती है। 1782 में एक बीमारी की वजह से हैदर अली का इंतकाल हो जाता है। इसी जंग के दौरान टीपू सुल्तान को मैसूर का बादशाह बना दिया जाता है। के दौरान टीपू सुल्तान कई जदीद हथियार बनाते हैं। इसमें से एक को मैसूर रॉकेट भी कहा जाता है। भारत के सदर अबुल कलाम के तारीखी अल्फाज हैं कि दुनिया को सबसे पहले रॉकेट की तकनीक टीपू सुल्तान ने दी है। टीपू सुल्तान साइंस, तकनीक और सियासत में माहिर होने के साथ साथ बहुत अच्छे कमांडर भी थे।
نے ایک ملٹری ڈاکٹرائن مینول بھی ایجاد کیا تھا جس کا نام فتح المجاہدین تھا۔ فوج کے ساتھ بڑی جنگ کیسی جیتی جائے جیسے طریقے بھی شامل تھے، اسی لیے مغربی مورخین تاریخ میں لکھتے ہیں کہ آپ فرانس کمانڈر نیپولین سے بہتر کمانڈر تھے۔ آپ کی اسی ہنر کی بدولت آپ 1784 میں دوسرا اینگلو وار جیتنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اس جنگ کا اختتام ایک معاہدے سے ختم ہوتا ہے جس کو ٹریٹی آف مینگلور بھی کہا جاتا ہے۔ پھر کچھ ہی سال بعد تریونکور کے راجا کی وجہ سے تیسری اینگلو وار شروع ہوتی ہے۔ انگریز اپنی پھوٹ ڈالو راج کرو چالاکی میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور حیدرآباد کے نظام اور مراٹھا کے پیشوے کو اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں۔ اسی وجہ سے ٹیپو سلطان کو ہار کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جنگ کا اختتام جس معاہدے سے ختم ہوتا ہے اس کو ٹریٹی آف سری رنگا پٹنم کہا جاتا ہے۔ معاہدے میں میسور کی آدھی سلطنت ٹیپو سلطان ہار جاتے ہیں۔ یہ آدھی سلطنت انگریزوں کو ساتھ دینے کی وجہ سے نظام اور مراٹھا میں آدھی آدھی تقسیم ہو جاتی ہے، اور انگریز ٹیپو سلطان سے اس قدر دہشت میں تھے کہ معاہدے کے طور پر ٹیپو سلطان کے 2 بیٹوں کو ضمانت کے لیے رکھتے ہیں۔ ٹیپو سلطان حیدر علی کے اس خواب کو لے کر چلتے تھے بھارت کو انگریز مکت بنائیں گے۔ سال بعد چوتھی اینگلو میسور وار میں ٹیپو سلطان کا ہی ایک ساتھی میر صادق ٹیپو سلطان سے غداری کرتا ہے، انگریزوں کو اس بات کا مشورہ دیتا ہے کہ ٹیپو سلطان کے قلعے کی پیچھے کی دیوار بہت کمزور ہے اور وہ سپاہیوں کو وہاں سے گمراہ کر بھگا لے جاتا ہے، اور ٹیپو سلطان کی اسلحہ گھر جہاں پر وہ بارود اور سارے ہتھیار رکھتے تھے اس پر پانی چھڑوا دیا جاتا ہے۔ قلعے پہ توپوں کے حملے کے بعد ٹیپو سلطان اپنے ساتھیوں کے ساتھ جب باہر نکلتے ہیں تو انگریزوں کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتے ہیں۔ ہتھیار اور سپاہیوں کی کمی کے باوجود ٹیپو سلطان اپنی آخری سانس تک لڑتے ہیں۔ یہ لوگ ٹیپو سلطان کو مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو انگریزوں کے حوالے کر دیں اور ان سے سمجھوتا کر لیں۔ مرد مجاہد وہ الفاظ کہتا ہے جو آج بھی تاریخ کے پنوں میں درج ہے، گیدڑ کی طرح 100 دن جینے سے بہتر ہے کہ شیر کی طرح 1 دن جیوں۔ اس خواب میں کہ بھارت کو انگریز مکت کریں گے وہ اس لڑائی میں شہید ہو جاتے ہیں۔ اس مورخین لکھتے ہیں کہ آپ کی لاش کو جب دیکھا گیا تو آپ کے اطراف سارے انگریزوں کی لاشیں پڑی تھیں، آپ کی آنکھیں کھلی تھیں اور آپ کے ہاتھ میں تلوار تنی ہوئی تھی۔ آپ کی لاش کے پاس جانے انگریزوں کو اتنا ڈر تھا، وہ ڈرتے تھے کہ بھارت کا شیر پھر سے نہ اٹھ جائے اور انگریزوں کا سر قلم کر دے۔ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی کا افسر ٹیپو سلطان کی لاش کو دیکھ کر کہتا ہے کہ ہندوستان اب ہمارا ہے۔